बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ा रमज़ान मुबारक का छोड़ने का कितना गुनाह है। एक रोज़ा भी अगर छोड़ दे कितना गुनाह है। पहले याद रखें, रोज़ा किस पे लाजिम है, किस पे फर्ज है। बच्चा जब बालिग हो जाए, जिस तरह नमाज उस पर फर्ज हो जाती है बुलूगत के बाद, इसी तरह रोज़ा भी फर्ज हो जाता है। कम अज़ कम इसकी हद बुलूगत उम्र जो है वो 14 से 15 साल है। इस पे बच्चे पे रोज़ा फर्ज हो जाता है। रोज़ा जो रमज़ान मुबारक के रोज़े का सिरे से इनकार करता है, ये है ही नहीं, वो शख्स दर इस्लाम से खारिज है, क्योंकि इसका जिक्र जो है वो कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। मानता है कि जी रमज़ान मुबारक के रोज़े हैं, लेकिन रखता नहीं है, तो फरमाया ये बहुत ज़्यादा सख्त गुनहगार है। जिस तरह नमाज फर्ज हो जाती है बच्चे पे हद बुलूगत के बाद, इसी तरह रोज़े भी फर्ज हो जाती है। जानबूझकर रोज़ा छोड़ने वाला शख्स, चाहे एक रोज़ा छोड़ता है जानबूझकर, वो सख्त गुनहगार है, अजाब नार का हकदार है। तौबा भी करेगा, फिर उसकी कज़ा भी करेगा। तौबा भी उस पर लाजिम है, कज़ा भी उस पर लाजिम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अलीशान है। रिवायत करने वाले हैं हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये बुखारी शरीफ की हदीस मुबारका, जल्द 1 सफ़ा नंबर 638 के ऊपर, और हदीस नंबर है 1934। रिवायत करने वाले हैं हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। आप फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस बंदा मोमिन ने एक रोजा भी बगैर रुखसत के और बगैर मर्ज के छोड़ दिया, फरमाया वो सारी जिंदगी वो रोजे रखता रहे, उसका सवाब इंसान को नहीं मिल सकता जो एक रोजा रखने का सवाब मिलता है। प्यारे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, रोजा बिल्कुल ना छोड़े। हम तो कहते हैं कि यार के बच्चों को रोजा ना रखवाएं। रोजा रखना इंसान के जिगर को तंदुरुस्त करता है, इंसान का मैदा ठीक होता है, बीमारी से सेहतयाब होता है। इंसान के जिस्म की ये ज़कात है रोजा रखना। खुद रखें, जो बच्चे हद बुलूगत के बाद पहुंचे हद बुलूगत को, उसको भी रोजे रखवाएं। एक रोजा छोड़ने वाले कितना गुनाहगार है, मैं आपको हदीस मुबारक सुनाता हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान निशान है। रिवायत करने वाले हैं हजरत अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। यह हदीस मुबारक है सही इब्न हब्बान, जिल्द 9 सफ़ा नंबर है 286, और हदीस नंबर है 7448। हजरत अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए हमने सुना कि क्या फरमाया, मैं हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते मैं सो रहा था, ख्वाब के अंदर दो शख्स मेरे पास आए, उन्होंने मुझे उठाया और मुझे एक दुश्वार पहाड़ पे ले गए। जब पहाड़ पे गया तो दरमियानी हिस्से पर जब पहुंचा तो वहां बहुत सख्त आवाजें आ रही थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमाते हैं, मैंने पूछा ये कैसी आवाजें हैं, तो बताया गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जहन्नमी लोगों की चीखों पुकार है, जो गुनाहों के सबब दोज़ख के अंदर पड़े। रोजा ना रखना गुनाह है, नमाज ना पढ़ना गुनाह है, माँ बाप की फर्मा बरदारी ना करना गुनाह है, गीबत, चुगलखोरी, बोहतान, गाली गलौज, ये गुनाह है। फरमाया कि ये गुनाह जो है इंसान को दोज़ख में ले जाते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने पूछा ये कौन लोग हैं या रसूलल्लाह, ये जहन्नम में लोग चीखो पुकार कर रहे हैं। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते मैं थोड़ा आगे गया तो फिर देखा ऐसे लोगों पे गुजर हुआ कि उनके टखनों के साथ जो ना उनको उल्टा लटकाया हुआ है, दोज़ख के अंदर उल्टा लटके हुए हैं, टखनों के साथ बंधे हुए हैं, सार नीचे है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते, और फिर फरमाया कि उनके जबड़े मुंह के जबड़े जो है ना उनको खींच रहे हैं और फाड़ रहे हैं। फरमाया उनके मुंह से फिर खून बह रहा है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैंने पूछा कि ये कौन लोग हैं, बताया गया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वो लोग हैं जो रोजा इफ्तार करने से पहले अपना रोजा खोल देते थे, यानी रोजा तोड़ देते थे। रोजा रखे फिर रोजा मुकम्मल करें, रोजा तोड़े ना। जब रोजा मुकम्मल करेंगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
یہ فرمان علی شان ہے، فرمایا کہ جان بوجھ کر روزہ چھوڑنے والا شخص بہت ہی زیادہ سخت گناہگار ہے، عذاب نار اس کو دیا جائے گا، دوزخ کی آگ میں اس کو ڈالا جائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان علی شان ہے، فرمایا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث مبارکہ کو روایت کرتے ہیں، یہ حدیث نمبر مجموع الزوائد جلد 3 صفحہ نمبر 340، حدیث نمبر ہے 4773 کے اوپر۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 3 بدبخت لوگ ان کا بتایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ کون سے؟ فرمایا روزہ نہ رکھنے والا، وہ شکی ہے، یعنی بدبخت ہے وہ شخص جو روزہ نہیں رکھتا۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ دوسرا؟ فرمایا والدین یا ان میں سے کسی ایک کو پایا اور ان کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا، فرمایا وہ بھی بدبخت ہے۔ تیسرا پوچھا گیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ بھی بدبخت ہے جو میرا ذکر سنے اور مجھ پہ درود شریف نہ پڑھے۔ اسی کے ساتھ ریلیٹڈ ایک حدیث مبارکہ اور ہے، روایت کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ حدیث مبارکہ ہے مسند احمد جلد 3 صفحہ نمبر 61، حدیث نمبر ہے 7455۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن صحابہ کرام کو فرمایا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جائے، وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے، کچھ بھی نہ رہے اس شخص کا۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سا؟ فرمایا کہ جو میرا نام سنے اور مجھ پہ درود شریف نہ پڑھے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جائے، وہ شخص تباہ و برباد ہو جائے، وہ شخص ہلاک ہو جائے۔ صحابہ نے پھر پوچھا یا رسول اللہ کون سا؟ فرمایا جو رمضان کا مہینہ پائے پھر اس میں اپنی بخشش نہ کروائے، اپنی مغفرت نہ کروائے۔ یعنی رمضان کا روزہ نہ رکھنا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ رمضان کے روزے رکھے تو ثواب کا مستحق ہے بندہ، روزے نہ رکھے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ ناراضگی کا اظہار فرما رہے ہیں۔ اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، وہ شخص تباہ و برباد ہو، وہ شخص ہلاک ہو جائے تو ماں باپ یا ان دونوں میں سے کسی ایک کو پائے اور پھر اپنی بخشش اور مغفرت نہ کرے۔ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، فرمایا کہ جو جان بوجھ کر ایک روزہ چھوڑتا ہے کئی گنا، کئی 100 سال کی مسافت سے اس کو جنت سے دور کر دیا جاتا ہے۔ رمضان کا روزے نہیں رکھتے، ایک ایک روزہ چھوڑنے کا اتنا گناہ ہے۔ تو وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ جی ہمیں بھوک لگتی ہے، ہمیں پیاس لگتی ہے، ہم پہ روزے معاف ہے، یاد رکھیں روزہ معاف نہیں ہے کسی پہ، روزہ ہر حال میں رکھے۔ روزے جب رکھیں گے آپ اللہ کے قریب ہوں گے، روزے رکھیں گے جنت کے قریب ہوں گے، روزے رکھیں گے دوزخ سے دور ہوں گے اور آپ کا قرب ملے گا۔ اللہ تعالی ہمیں رمضان المبارک کے صحیح معنوں میں سارے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔